अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों बात जो करेंगे वह स्पेन नेशनैलिटी मिलकर कैंसिल होने का एक और कानून जो है वो सामने आया है, उस पर बात करेंगे और उसका मैं आप लोगों के साथ लिंक भी शेयर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड में यूरोपियंस के लिए एक बुरी खबर है जिसके लिए मुहतात रहना चाहिए, इस पे बात करेंगे। स्पेन बगैर कॉन्ट्रैक्ट लीगल होने का तरीका कौन सा है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में इमिग्रेंट्स फैमिलीज के लिए नया कानून एक वाजे किया गया है स्पेन हुकूमत की तरफ से, उस पर बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों जो लिंक आज आपको मिलेंगे वो मिलेंगे स्पेन नेशनैलिटी मिलकर कैंसिल होने का कानून, और इसके साथ साथ इंग्लैंड में यूरोपियन के लिए जो बुरी खबर है, इसके बाद इमिग्रेंट्स फैमिलीज के लिए जो नया कानून है वो, ये तीनों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इन तीनों को आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो इसके साथ साथ दोस्तों आपको ये बताता चलूं कि ये जो तमाम न्यूज है इनके लिंक से जो पहला लिंक सबसे पहले जो आता है डिस्क्रिप्शन में, वो क्लिक करके वो यूके न्यूज से रिलेटेड जो चैनल है उसका आता है। उसके बाद जो दूसरा चैनल है इन्फॉर्मेशन का उसका, तो वहां पे भी जाके आप उन चैनल्स पे भी मालूमात ले सकते हैं। इसके साथ साथ आपको वो वीडियोस के लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जो हाई डिमांड वीडियोस हैं, इन्फॉर्मेशन है, उनको भी आप वहां पे क्लिक करके इन्फॉर्मेशन उनसे भी हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनैलिटी मिलकर कैंसिल होने का कानून। अब तक जो हमने डिस्कस किया वो तो ये किया कि 3 साल तक अगर आप स्पेन की नेशनैलिटी लेने के बाद अगर आपका डुअल नेशनैलिटी कंट्री नहीं है जिसका स्पेन के साथ एग्रीमेंट है, तो फिर आप, अगर स्पेन को पता चल जाता है कि आपने अपने मुल्क की नेशनैलिटी नहीं छोड़ी, तो आपकी नेशनैलिटी वो कैंसिल कर सकते हैं। उसके बाद जो मैंने आप लोगों के साथ एक नया कानून शेयर किया था जो इन्होंने बनाया था, वो था फेक डॉक्यूमेंट्स का। अगर आपने स्पेन की नेशनैलिटी लेने के लिए अपना फेक डॉक्यूमेंट इस्तेमाल किया है और वो इनको पता चल जाता है, तो फिर आपकी नेशनैलिटी कैंसिल हो सकती है। तो इसमें वो लोग जिन्होंने जाली लैंग्वेज सर्टिफिकेट लगाए थे उनके केसेस जो है वो अदालतों में जा चुके हैं, तो उनके लिए आने वाले वक्त में इस कानून से वो मुतासर हो सकते हैं फेक डॉक्यूमेंट वाले में, और इससे उनकी नेशनैलिटी जो है वो कैंसिल हो सकती है। एक नई जो टर्म है जिसको यूज किया गया, जिसकी वजह से एक मराकश पीपल की अभी रिसेंटली 2 दिन पहले नेशनैलिटी को कैंसिल किया गया है, नेशनल पुलिस ने उसको पकड़ा है, वो है कि कोई ऐसी एक्टिविटी जिससे आप अवाम को डायरेक्टली इनडायरेक्टली नुकसान पहुंचाए, जैसे दहशतगर्दी वगैरह या इस तरह का कोई भी काम करते हैं, तो उससे भी आपकी स्पेन की नेशनैलिटी आपको कितना अरसा ही पहले मिली हो आपकी कैंसिल हो सकती है। इसकी बेशुमार एग्जाम्पल जो है वो अभी रिसेंटली टाइम में देखने में मिली हैं। इस वजह से ये जो इजाफा है इससे भी खास तौर पे एहतियात करनी है। सोशल मीडिया को यूज करते हुए बहुत ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है, क्योंकि आप वॉच हो रहे हैं। खास तौर पे वो लोग जिनकी नेशनैलिटी अभी करीब है या जिन्होंने नेशनैलिटी जमा करवाई है, वो बहुत ज्यादा एहतियात करें सोशल मीडिया को यूज करते हुए, जिसमें फेसबुक है, व्हाट्सएप है, बाकी ट्विटर है जिसको आप एक्स बोलते हैं। ये तमाम जो प्लेटफॉर्म्स हैं, यहाँ पे जब आपने अपनी प्रेजेंस देनी है तो वहां पे कमेंट करते हुए, कोई चीज शेयर करते हुए इन तमाम चीजों का ख्याल रखें, क्योंकि ये तमाम चीजें आपकी वॉच लिस्ट में होती हैं। यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कि जब आपकी नेशनैलिटी जमा होती है तो जो सीक्रेट सर्विस है स्पेन की, उसको भी सेंड की जाती है आपकी रिपोर्ट, ताकि वो भी आपको चेक करें। तो वो आपकी तमाम चीजें जो है वो रिकॉर्ड पे चेक करते हैं। उसके बाद वो मिनिस्ट्री दी जुस्टिसिया को रिपोर्ट देते हैं। उसके बाद आपकी फाइल पे डिसीजन होता है। यही वजह होती है कि जब आपका स्टेटस ऑफिशियल पे पहुंचता है, उसका मकसद यही होता है कि आपका डाटा डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को भेज दिया गया है ताकि आपकी इंफॉर्मेशन ली जा सके। अगर पॉजिटिव इंफॉर्मेशन होगी तो आपकी नेशनैलिटी पास हो जाएगी, अगर उसमें कोई मसला होगा तो आपको लेटर लिख दिया जाएगा, कोई डिमांड होगी, कोई चीज होगी तो वो आपसे मांग ली जाएगी। और अगर ऐसी कोई एक्टिविटी सामने आती है तो उसकी रीजन आपको दे के आपकी नेशनैलिटी को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये नए जो कवानीन बन रहे हैं और ये आपके गिर्द जो शिकंजा तंग किया जा रहा है, इससे आपने बचना है और इससे आपको बाइल्म रहना है। इससे लाइल्मी की वजह से भी बहुत सारे लोग जो हैं वो नुकसान उठा रहे हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि इंग्लैंड में यूरोपियन के लिए एक बुरी खबर है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। असल में हो क्या रहा है कि यूरोप में से जो वहां पे यूरोपियन गए हैं यूके में, तो वहां पे तरह तरह की कवानीन की वजह से जो है वो काफी ज्यादा परेशान है, जिसका आने वाले वक्त में बहुत ज्यादा बुरा असर पड़ सकता है। आपको मैंने मुख्तलिफ अदालतों की कार्रवाइयों का बार बार कवानीन का बताता रहा हूं कि यूके में अब ये कानून आया, ये इनकी फेवर में, ये इनके अगेंस्ट।
تو اسی طرح کی اب سشوپن جو ہے وہ اس وقت یورپین وہاں پہ برداشت کر رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی تھی کہ یورپی یونین نے انگلینڈ کو 3 مہینے کا ٹائم دیا تھا کہ جو یورپین کے وہاں پہ مسئلے مسائل ہیں، جو آپ نے بولا تھا کہ فری موومنٹ ہوگی یورپین کی انگلینڈ میں اور انگلینڈ کے جو لوگ یورپ میں ہیں ان کی، تو ہم نے تو اس کا تحفظ کیا، ان کی فری موومنٹ ہے، لیکن یو کے کی طرف سے بھی اچھا رسپانس نہیں آ رہا۔ وہاں پہ کافی زیادہ یورپین جو ہے وہ سیٹل سٹیٹس لینے کے باوجود بھی پریشان ہے، ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کا فیوچر کدھر جائے گا۔ تو اس طرح کی سچویشن میں مہینوں کا ٹائم دیا گیا، یورپی یونین نے یو کے کو دیا ہے کہ وہ ان تمام مسائل کو سالو کرے۔ اب ریسنٹلی ایک نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے جس کا لنک آپ کو نیچے مل جائے گا۔ وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک کورٹ نے کہا ہے کہ یورپین کی جو رائٹس ہیں، جو ٹاؤن ہال وغیرہ میں گھر وغیرہ ملتے ہیں یا بینیفٹس ملتے ہیں، وہ وہی ہیں جو برٹش لوگوں کے ہیں۔ ایک عدالت نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے کہ یہ قوانین کے مطابق نہیں ہے، بلکہ ان کے رائٹس وہ نہیں ہیں، ان کو رائٹس وہ نہیں دیے جا سکتے جو کہ برٹش لوگوں کے، اس وجہ سے ان کو فری ہاؤس، فری بینیفٹس نہیں مل سکتے۔ تو اس سشوپن میں اب خود عدالتی کارروائیوں کی وجہ سے حکومت کو بھی یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سے عدالتی فیصلے کا حکم مانا جائے اور کون سے عدالتی فیصلے کا حکم نہ مانا جائے۔ اس میں جو سب سے زیادہ نقصان اٹھا رہے ہیں وہ یورپین اٹھا رہے ہیں۔ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کی طرف سے بڑا فیصلہ آئے اور وہ اس مسئلے کو سالو کرے، لیکن فی الحال وہاں پہ یورپینز کے لیے کہ بہتر واضح طور پہ بھی قانون نہیں ہے جس کو فالو کرتے ہوئے حکومت جو ہے ان کو بینیفٹس دے سکے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں اسپین بغیر کانٹریکٹ لیگل ہونے کا طریقہ کون سا ہے جس کو آپ یوز کرتے ہوئے لیگل ہو سکتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ایک بھائی نے جو ہے وہ کومنٹ کیا ہے جس کو میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں ویڈیو میں اس کو کور کروں گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ 10,000 یورو تک جو ہے وہ پہنچ چکا ہے ریٹ اس وقت کانٹریکٹ کا۔ کوئی ایسا طریقہ ہے کہ آپ بغیر کانٹریکٹ کے ہم اسپین میں لیگل ہو سکیں؟ تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ نے تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے۔ جو نیا قانون پاس کیا گیا ہے سوسیو لیبرال، اس کا آپ نے ویٹ کرنا ہے۔ اس نئے قانون کے مطابق آپ کو یہ بینیفٹ ہوگا کہ آپ اپنا بزنس کر کے بھی لیگل ہو سکیں گے۔ اکثر میں یہ پہلے قانون تھا ریگو سوشیال میں بھی، لیکن 2011-12 کے بعد اس کو بند کر دیا گیا تھا تمام پروونسز میں۔ پہلے کچھ پروونسز میں ملتا تھا لیکن وہاں بھی بند کر دیا گیا، ریسٹرکشنز لگا دی گئیں۔ لیکن اب حکومت کی جو نئی منسٹر ہیں امیگریشن کی، انہوں نے واضح طور پہ اس کی طرف اشارہ دیا ہے کہ آپ جو ہے بزنس کے ذریعے بھی جو لیگل ہو سکیں گے اور کانٹریکٹ کے ذریعے بھی ہو سکیں گے۔ آگے بزنس میں بھی 2 کیٹیگریز انہوں نے ڈال دی۔ اگر آپ کا بلڈ ریلیشن یہاں پہ ہے تو وہ آپ کے بہاف پہ آپ کو بزنس کر دیتا ہے اور آپ کے ڈاکومنٹ بن جائیں گے۔ اگر آپ کا بلڈ ریلیشن یہاں پہ کوئی نہیں ہے تو پھر آپ نے اپنی ہوم کنٹری سے پیسے منگوانے ہیں اپنے اکاؤنٹ میں، اور اس کی بیس پہ پھر آپ نے یہاں پہ بزنس کرنا ہے اور وہ شو کروانا ہے گورنمنٹ کو، اور اس کی بیس پہ آپ لیگل ہو جائیں گے۔ یہ ایک بہت اچھا قانون ہے جس کو امپلیمنٹ حکومت کرنے جا رہی ہے۔ آپ نے تھوڑا سا صرف ویٹ کرنا ہے۔ یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ سب کو پہلا سال کا ایک کارڈ ملے گا، وہ جیسے ایکسپائر ہوگا اس کے بعد جو 4 سال کا کارڈ ملے گا، اس میں اگر آپ نے کانٹریکٹ لگا کے پیپر لیے تھے تو 4 سال پہ آپ کام بھی کر سکیں گے، بزنس بھی کرنا چاہیں گے وہ بھی کر سکیں گے۔ اگر کسی نے بزنس کی بیس پہ لیا تھا کارڈ، 1 سال کا جیسے ایکسپائر ہوتا ہے ان کو 4 سال کا ملتا ہے، وہ پھر بزنس بھی کر سکیں گے۔ اگر بزنس وہ چھوڑنا چاہتے ہیں اور جاب کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکیں گے۔ یہ بھی فیسلٹی نئے قوانین میں آئے گی۔ صرف آپ نے ویٹ کرنا، ابھی اعلانات ہوئے ہیں۔ میں لنک اسی وجہ سے ہر ویڈیو کے نیچے شیئر کرتا ہوں کہ مجھ پہ نہ رہیں، وہ لنک ریڈ کریں۔ 100% تمام انفارمیشن، تمام نیوز میں آپ لوگوں کے ساتھ سچی اور بالکل 100% جو مجھے لگتا ہے کہ وہ صداقت ہے اس میں پروف کے ساتھ وہ شیئر کرتا ہوں۔ اس کو یہ اب آپ کنفرم کرنے کے لیے بھی ریڈ کر سکتے ہیں، اور یہ تمام چیزیں جو میں آپ لوگوں سے شیئر کر سکتا ہوں اس کو کنفرم کر سکتے ہیں۔ تو تھوڑا سا ویٹ کر لیں، یہ قانون جیسے امپلیمنٹ ہوتا ہے تو آپ اس قانون کے ذریعے بغیر کانٹریکٹ کے لیگل ہو سکیں گے اور اپنا بزنس بھی سیٹ کر سکیں گے۔ آگے دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں امیگرینٹس فیملیز کے لیے۔ وہ امیگرینٹس فیملیز جن کے بچوں میں سے ایک یا ایک سے زیادہ خدا نخواستہ اپاہج ہیں، معذور ہیں، ان کی سماعت نہیں ہے، وہ دیکھ نہیں سکتے یا ذہنی طور پہ وہ ڈس ایبل ہیں، کوئی بھی اس طرح کا مسئلہ ہے تو آپ اس قانون سے فائدہ اٹھا سکیں گے جو بھی حکومت امپلیمنٹ کرنے جا رہی ہے، اسپیشلی ڈس ایبل بچوں والی فیملیز کے لیے۔ اس میں آپ کو ایزیلی لیگل ہونے کا
موقع ملیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آنے والے وقت میں مزید فیسلٹی جو ہیں وہ مل سکیں گی حکومت کی طرف سے. یہ بہت اچھا قانون ہے جو امپلیمنٹ ہوگا. اعداد و شمار کے مطابق 100 کے قریب ایسی فیملیز اس وقت امیگرینٹس کی ہیں جن کے بچے جو ہیں وہ ڈسیبل ہیں. مزید اس کی رپورٹ ریڈ کرنے کے لیے نیچے آپ لنک نمبر 3 جو ہے وہ ریڈ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو 100% اس کے بارے میں انفارمیشن مل سکے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.